کہ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर से होशरुबा इजाफा। हाई स्पीड डीजल 19 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 51 पैसे फी लीटर का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मजीद इस हवाले से जानते हैं जैन अली से। जी जैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से एक मरतबा फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो है वो इजाफ़ा कर दिया गया है और इस हवाले से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक पेट्रोल की कीमत में तकरीबन 6 रुपये 51 पैसे तक का इजाफा किया है, जबकि इसी तरीके से डीज़ल की कीमत में 19 रुपये और तकरीबन 40 पैसे तक का इजाफा किया गया है, जिसके बाद जो पेट्रोल की कीमत है वो तकरीबन 400 रुपये में जो है वो हो चुकी है। जबकि यही सूरत हाल जो है वो डीज़ल की भी है कि डीज़ल की भी अब जो कीमत है वो 400 रुपये तक जो है वो हो चुकी है। जबकि इससे कबल जो पेट्रोल की कीमत थी वो 393 रुपये थी, जबकि डीज़ल की जो कीमत थी वो तकरीबन 380 रुपये थी। ताहम शहरी जो है वो इससे नाला, इनका कहना है कि पहले ही जो पेट्रोलियम मसनूआत की वो कीमतें हैं वो आसमानों से बातें कर रही है। वज़ीर-ए-आला पंजाब का कहना है अब कच्चे के इलाकों को भी सूबे के दीगर हिस्सों की तरह तरक्की दी जाएगी। तरक्की और खुशहाली कच्चे के इलाके अब महरूमी नहीं, तरक्की और खुशहाली की नई पहचान बनेंगे। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का कच्चे में 23 अरब रुपए के तरक्याती मंसूबों का ऐलान। कच्चा एरिया में अपना खेत, अपना रोजगार प्रोग्राम शुरू करने का ऐलान। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज का 14,500 एकड़ सरकारी अराजी कच्चे के लोगों को देने का हुक्म। कच्चा एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत स्कूल, अस्पताल, सड़कें और पुल बनेंगे। कच्चे के इलाके में जदीद सोलर एनर्जी से चलने वाले ड्रोन्स की सर्वेलेंस शुरू। जदीद तरीन ड्रोन्स 24 घंटे से जायद फजा में परवाज करने की सलाहियत रखते हैं। जदीद तरीन APC और पुलिस वैन में सर्वेलेंस कैमरे नस्ब होंगे। कच्चे के इलाकों में थानों और चेक पोस्टों में भी सेफ सिटी मॉनिटरिंग की जाएगी। कच्चा एरिया में 6,551 तालिबात को स्कूल मील मिल्क पैक मिलेंगे। 300 तलबा को होनहार स्कॉलरशिप और 300 को लैपटॉप मिलेंगे। कच्चे के 65 स्कूल्स की तामीरो बहाली और अपग्रेडेशन भी होगी। कच्चे के इलाकों में 16 नए स्कूल और 2 गर्ल्स कॉलेज भी बनेंगे। कच्चे के एरिया में मसाले गांव प्रोजेक्ट भी शुरू करने की मंजूरी। सीवरेज, ड्रेनेज और स्पोर्ट्स प्रोजेक्ट भी शुरू किए जाएंगे। कच्चा बनेगा पक्का, 23 अरब रुपए के बड़े तरक्याती पैकेज की मंजूरी। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का कहना है सूबे में कोई नो-गो एरिया बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कच्चे के इलाके को जदीद सहूलियात से आरास्ता किया जाएगा। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी ने कच्चे से मुतालिक बड़े तरक्याती और सिक्योरिटी इक़दामात का ऐलान कर दिया। पंजाब असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अस्मा बुखारी ने कहा कि कच्चे को माजी में डाकुओं की महफूज पनाहगाह समझा जाता था, जहाँ रियासत के अंदर रियासत कायम थी। मुतादिद जराइम पेशा अनासिर ने हथियार डाले और इलाका क्लियर कर दिया गया। गुज़श्ता 5 माह के दौरान किसी बड़े वाक़े की इत्तला नहीं मिली। मेजॉरिटी जो लोग हैं उन्होंने खुद सरेंडर किया हुकूमत के सामने, खुद हथियार डाले और इसके पीछे बहुत सारी मेहनत है चीफ मिनिस्टर साहिबा की, जिसके रिजल्ट्स आपको अब ये 5 महीने से एक भी केस, किसी भी तरह की गैर कानूनी कार्रवाई का कोई केस कच्चे के अंदर आपको नज़र नहीं आया, ना आपको सुनने को मिला। वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अमन है। उन्होंने बताया कि हुकूमत ने इलाके की तरक्की के लिए 23 अरब रुपए का पैकेज मंजूर किया है। मंसूबे में 14,500 एकड़ सरकारी जमीन से कच्चे के मकामी अफराद को भी मुफ्त जमीन फराम की जाएगी। 23 अरब रुपए का ये पूरा डेवलपमेंट प्लान है चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो आज अनाउंस किया है, जहां पंजाब के बाकी इलाकों के लोग जो हैं वो काश्तकार अपनी ज़मीन के मालिक होंगे, वहाँ पर कच्चे के इलाके के लोग जो हैं उनको भी ये सरकारी ज़मीन जो है वो बिल्कुल फ्री जो है वो उनको दी जाएगी। और ये 14,500 एकड़ सरकारी ज़मीन जो है ये काश्त के लिए काश्तकारों को पेश की जाएगी। सूबाई वज़ीर इत्तलात के मुताबिक हुकूमत का हदफ न सिर्फ कच्चे में मुकम्मल अमन कायम रखना है, बल्कि उससे तरक्की याफ्ता और जदीद सहूलियात से आरास्ता भी करना है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का कहना है कि किसानों पर ज़राई टैक्स बड़ा जुल्म है, इसमें इस्लाहात लाने की ज़रूरत है। गवर्नर पंजाब से लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के नौमुंतखब अहदेदारों की मुलाकात, मसाइल से आगाह किया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि वकला बरादरी की जमहूरियत की बहाली के लिए जद्दोजहद और कुर्बानियाँ तारीखी अहमियत रखती हैं। टैक्स बार के वकला का माशरे में अहम किरदार है। टैक्स बार वकला अपने क्लाइंट्स को टैक्स नेट में लाने के लिए आसानियाँ पैदा करें। गवर्नर पंजाब का मज़ीद कहना था टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए बेहतर इकदाम की ज़रूरत है। ज़राअत
زراعت کے شعبے پر توجہ دے کر ملک کی معیشت کو مضبوط بنایا جا سکتا ہے۔ ملاقات میں سیکرٹری اطلاعات PLF عظیم حفیظ، اسسٹنٹ اٹارنی جنرل شکیل پاشا اور شہزادہ عرفان سمیت ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے ارکان موجود تھے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ نارمل پاسپورٹ اب 21 روز کی بجائے صرف 14 دن میں بنے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ پاسپورٹ دفاتر میں مکمل کیش لیس سسٹم رائج ہوگا۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ نارمل پاسپورٹ اب 21 روز کے بجائے صرف 14 دن میں بنے گا۔ ملک بھر کے پاسپورٹ دفاتر میں مکمل کیش لیس سسٹم رائج ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ پاسپورٹ کی گھر کی دہلیز تک ڈیلیوری کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے بزنس پاسپورٹ کے اجرا کے نظام کو جلد حتمی شکل دینے کی ہدایت بھی کر دی۔ وزیر داخلہ نے پاسپورٹ دفاتر میں 15 روز تک مکمل کیش لیس نظام رائج کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ کیش ادائیگی ختم ہونے سے ایجنٹ مافیا کا خاتمہ ہوگا اور شہریوں کو سہولت ملے گی۔ بزنس پاسپورٹ کے اجرا سے متعلق امور پر کام تیز کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ پاسپورٹ نظام کو بہتر بنانے اور عوامی سہولت کے لیے پاسپورٹ اتھارٹی کا قیام انتہائی ضروری ہے۔ نارمل پاسپورٹ پہلے 21 روز میں ڈیلیور کیا جاتا تھا، جو اب 14 روز میں ڈیلیور کیا جائے گا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں گندم پالیسی، خواتین کی ترقی اور توسا میں ایڈز کے بڑھتے کیسز جیسے معاملات زیر بحث آئے۔ گندم خریداری، مارکیٹ مداخلت اور کسانوں کو درپیش مسائل پر اپوزیشن نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ توسا میں ایڈز کیسز کا معاملہ بھی ایوان میں گونجا۔ ایڈز کیسز کا معاملہ تفتیش کے لیے کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 1 گھنٹہ 42 منٹ کی تاخیر سے اسپیکر ملک احمد خان کی صدارت میں شروع ہوا۔ اجلاس کے دوران اپوزیشن رکن رانا شہباز نے گندم پالیسی پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے سرکاری خریداری نہ کرنے کا اعلان کیا، مگر اب محکمہ فوڈ لائسنس چیک کر کے شہریوں کو تنگ کر رہا ہے۔ دوسری جانب اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے موقف اختیار کیا کہ گندم کی قیمت 3600 سے 3700 روپے کے درمیان مستحکم ہے۔ اگر کہیں آپریشنل مسائل ہیں تو ان کا جائزہ لیا جائے گا۔ اوپن مارکیٹ میں گندم کا ریٹ 3800 روپے سے 4000 ہو گیا۔ اب سر کسان کا فائدہ ہو رہا ہے، تو ہمیں یہ صرف یہی پوچھا جائے کہ یہ جو محکمہ فوڈ ختم ہو گیا تھا تو اب یہ کیسے ورکنگ میں آ گیا ہے؟ کسان کا سر فائدہ ہو رہا ہے 3700-3800۔ اب آپ کے جو فوڈ ڈپارٹمنٹ والے ہیں وہ جا کر جو منڈیاں ہیں وہاں پر لکھ کر دے رہے ہیں کہ 3500 سے زیادہ نہ کو خریدے نہ کو بیچے۔ سر وہ بائنڈنگ دے رہے ہیں، اگر یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے تو آپ اس کو اون کر لیں، اگر نہیں ہے تو وزیر صاحب کو بلائیں، کسی کو بلائیں، کو بتائے تو صحیح۔ اب فوڈ ڈپارٹمنٹ منڈیوں میں جا کر بیٹھے، لوگوں میں ہراسمنٹ پھیلا دی ہے، تو اب اس کا ریٹ اب گرنا نہ شروع ہو جائے۔ میری اطلاع کے مطابق اور میرے اپنے ایکسپیرینس کے مطابق جو میں نے ابھی پچھلے چند دنوں میں دیکھا ہے، گندم 3700-3800 روپے پہ بک رہی ہے، کسان سے وہ گندم خریدی جا رہی ہے۔ اجلاس کے دوران تونسا میں ایڈز کے بڑھتے کیسز کا معاملہ بھی شدت سے اٹھایا گیا۔ اپوزیشن رکن احمد رشید بھٹی کی تحریک التوا کار پر بحث ہوئی۔ اسپیکر نے معاملے کو انتہائی سنگین قرار دیتے ہوئے کہا کہ دیہی علاقوں میں اتائیوں کی بھرمار بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ جو اخبار یا رپورٹ کلیم کر رہی ہے، دعویٰ کر رہی ہے، اور جو پارلیمانی سیکرٹری صاحب دعویٰ کر رہے ہیں، ان کی جانچ کرنی بڑی ضروری، تاکہ حقائق عوام کے سامنے لے آنے جان۔ اخبار یہ رپورٹ کر رہے 106 بچے جنہوں نے ایکو ہی سرنج دے نال ٹیکے لائے جا رہے ہیں، ان دے باعث انہوں نے ایڈز دی وبا دے مریض بنے اور 9 وفات پا چکے ہیں انہوں دے وچوں۔ گورنمنٹ نے اپنا جواب دیا اس میں کافی تفصیل سے بتایا ہے، تو میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ کاپی آپ سے شیئر کر دیں جو جواب انہوں نے دیا ہے۔ حکومت پنجاب آج اجلاس کا کورم پورا کرنے میں ناکام رہی، جس کے باعث پینل آف چیئرپرسن سمیع اللہ خان نے اجلاس پیر دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔ خواتین کی ترقی کے منصوبوں کی تفصیلات پنجاب اسمبلی میں پیش کر دی گئی۔ رپورٹ میں ہنر، روزگار اور خود مختاری کے اقدامات شامل ہیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے خواتین کی ترقی اور خود مختاری کے منصوبے تفصیلات پنجاب اسمبلی میں پیش کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق 2025 میں پنجاب میں خواتین کی ترقی اور خود مختاری کے لیے 7 نئے منصوبے شروع کیے گئے۔ خواتین کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کے لیے مختلف تربیتی پروگرامز اور کورسز کا آغاز کیا گیا۔ سحر پروگرام کے تحت خواتین کو ڈیجیٹل مہارت، گھریلو ہنر اور بیوٹیشن کی تربیت دی جا رہی ہے۔ خواتین کے لیے کاروباری معاونت کے تحت بزنس انکوبیشن مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ کاروباری خواتین
खवातीन और नौजवानों के लिए रहनुमाई और माली मुआवनत के प्रोग्राम भी मुतारिफ कराए गए हैं। टेक्सटाइल सेक्टर में रोजगार की खातिर दही खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए शी थ्रेड्स मंसूबा शुरू किया गया। खवातीन की सेहत के लिए महकमा सेहत के तहत मुख्तलिफ मंसूबे जारी हैं। पंजाब वीमेन हेल्पलाइन 1043 24 घंटे फाल है। रिपोर्ट में बताया गया कि खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिरासानी और ज्यादती का शिकार खवातीन को इमदादी खिदमात फराम की जा रही हैं। RLNG सप्लाई मुतासर, मुल्क भर में गैस बहरान बढ़ने लगा। नए घरेलू गैस कनेक्शंस रोक दिए गए। पहले से दी गई दरख्वास्तों पर अमल दरामद मुलतवी कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक अर्जेंट वाउचर और डिमांड नोटिस जमा करवाने वालों के कनेक्शन का अमल भी रोक दिया गया। पाबंदी आयद होने से हज़ारों न्यू कनेक्शंस इल्तवा का शिकार हो गए। गैस की कमी के बायस मुल्क भर में पहले ही गैस सारफीन को महदूद वक्त के लिए गैस दी जा रही है। सीनियर जनरल मैनेजर डिस्ट्रीब्यूशन इमरान यूसुफ का कहना है कि RLNG सप्लाई रुकने से आर्जी तौर पर नए कनेक्शन